अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और आप सबकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो जी वेलकम बैक टू माय चैनल एंड अनदर वीडियो। तो चलें जी, आज मैंने कहा थोड़ा सा डेली रूटीन पे बात कर लेते हैं। पहले 2-3 वीडियो में मैंने कुछ अपनी जो लाइफ के में मुझे सबक मिले या कुछ एक्सपीरियंस जो थे वो मैंने आप लोगों से शेयर किए। तो इंशाल्लाह आने वाली वीडियोस में और भी शेयर करूँगी। तो चलें जी, यहाँ पे डेली रूटीन की बात कर लेते हैं। अभी मेरे छोटे बेटे का रिज़ल्ट था तो बच्चे स्कूल जा रहे थे रिज़ल्ट लेने। तो मैंने कहा चलें आप रिज़ल्ट लें, तब तक मैं आप लोगों के लिए नाश्ता बना लेती हूँ। यहाँ पे मैं रात को मैंने बनाया था कीमा और कचनार, तो वो सालन पड़ा हुआ था तो मैंने कहा चलें इनके पराठे बनाती हूँ। तो हस्बैंड कह रहे थे मुझे कीमे वाला पराठा बना कर दो, तो मैंने उनके लिए कीमे वाला पराठा मतलब वो जो सालन बना हुआ था वही पराठे के अंदर लगा कर, तो वही मैंने उन्हें बना कर दिया। तो बड़ा मज़े का बना था, बड़ा उन्होंने पसंद किया। सालन भी बहुत मज़े का बना था। तो बस यहाँ पर नाश्ता बना रही थी मैं। बच्चे गए हुए थे रिज़ल्ट लेने, मैंने कहा आप लोग रिज़ल्ट ले आए अपना, मैं तब तक नाश्ता बना लेती हूँ। तो नाश्ता वगैरह करके, नाश्ते का क्लिप मैंने आई थिंक नहीं बनाया, मुझे या शायद मिस हो गया मेरे से कहीं। तो बच्चे वापस आ गए थे। यहाँ पर मेरे बड़े बेटे के बोर्ड के पेपर्स चल रहे हैं, तो वो अपने पेपर्स की तैयारी कर रहे थे। तो मैंने कहा जी आज मौसम भी माशाल्लाह से बहुत अच्छा था। इन दिनों रावलपिंडी इस्लामाबाद में इतना अच्छा मौसम बना हुआ है, ऐसे लग रहा है जैसे ये मार्च का महीना नहीं है, ये दिसंबर फरवरी का महीना है, जनवरी फरवरी या दिसंबर का ऐसा कुछ महीना चल रहा है। इतना अच्छा मौसम, और रोज़ डेली रूटीन से बारिश हो रही है और ऐसी तूफ़ानी बारिशें हो रही हैं कि अल्लाह खैर करे। जो किसान भाई हैं हमारे, अल्लाह पाक उन पर रहम करे, क्योंकि आजकल उनका सीज़न है गंदम का, तो अल्लाह पाक रहम करे उन पर। बारिशें इन सब चीज़ों के लिए बहुत नुकसानदेह होती हैं, तो अल्लाह पाक रहम करे किसान भाइयों पर भी। तो यहाँ देख सकते हैं आप, हवा कितनी अच्छी चल रही है, इतने मज़े का मौसम था। सुबह सुबह ही बारिश हो रही थी। तो अभी तो थोड़ा मौसम ऐसे था, मतलब बारिश वाला बना हुआ था। इसके बाद आप क्लिप्स में देखेंगे काफ़ी तेज़ बारिश हो रही थी। तो यहाँ जी बच्चे, मेरी बेटी को ड्राइंग करने का बहुत शौक़ है, तो वो भाई को साथ बिठा लेती है कि आप भी मेरे साथ करो। यहाँ जी ये दोनों बहन भाई बैठकर अपना थोड़ा बहुत ड्राइंग कर रहे थे और अपना फ्री टाइम जो है वो एंजॉय कर रहे थे। और आप सब लोग सुनाए, मेरी प्यारी प्यारी बहनें जो हैं वो सुनाए कैसी हैं, कैसी गुजर रही है आप सब लोगों की लाइफ। आप लोगों ने मेरी लास्ट वीडियो से कुछ सीखा या कुछ आपको कुछ ऐसा मतलब सीखने को मिला, तो आप सब लोग मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा, अपनी राय मुझे ज़रूर बताइए करिए, ताकि मैं नेक्स्ट भी कुछ आपके लिए ऐसे ही अपनी लाइफ के एक्सपीरियंस और अपनी लाइफ के जो मुझे सबक मिले हैं वो मैं आप लोगों से शेयर कर सकूं। क्योंकि मोस्टली हम औरतों की कहानियाँ जो हैं वो मोस्टली जो है वो ससुराल में सेम ही होती हैं, तो उसमें कोई वो मतलब ज़्यादा चेंजिंग नहीं होती है, किसी की थोड़ी अच्छी होती है, किसी की बुरी होती है। तो मोस्टली जो वो सिमिलरी जो देखी जाती है वो यही है कि ज़्यादातर सेम ही लाइफ्स होती है हम औरतों की। सॉरी। तो यहाँ आप देख सकते हैं जी मौसम कितना अच्छा था, यहाँ बारिश भी स्टार्ट हो चुकी थी। तो बारिश में भी हमारा घर आप देख सकते हैं मतलब ओपन है, तो अच्छा मतलब इंजॉय हो जाता है हमारा घर में ही। हर वेदर हम अच्छे से इंजॉय कर लेते हैं, चाहे वो गर्मी हो चाहे वो सर्दी हो, यहाँ पे अच्छे से हम इंजॉय कर लेते हैं। तो यहाँ जी मैंने घर की सारी सफाई वगैरह कर ली थी, सब कुछ नीट क्लीन कर लिया था। ये देखें फर्श वगैरह मैंने धो लिया था। और मेरी किस्मत देखें कि मैं जब भी नीट तरीके से सफाई करती हूँ ना, तो तभी थोड़ी देर बाद मौसम जो है ना वो ऐसा बन जाता है कि वो मेरी सारी सफाई जो है ना वो उसका मतलब सब कबाड़ा हो जाता है। तो यहाँ भी अभी मैंने नीट किया था और ये थोड़ी देर बाद ही फिर बारिश स्टार्ट हो गई थी। अभी तो थोड़ी देर के लिए रुकी थी, तो मैंने कहा चलें जल्दी जल्दी सफाई वगैरह घर की कर लेते हैं। तो इसके बाद भी मैं आपको दिखाऊंगी क्लिप, एक शायद मैंने वो लिया था या नहीं लिया मुझे नहीं पता। हाँ यहाँ देखेंगे आप बारिश हो भी रही है। तो जैसे ही मैंने सफाई की है तो थोड़ी देर बाद ही फिर से बारिश स्टार्ट हो गई थी। तो मैंने कहा जी चलें जी, इतनी मेहनत जो मैंने की है वो मेरी सारी ज़ाया। हम औरतों की लाइफ ऐसी ही है, इधर से साफ़ करो तो इधर गंद, उधर से साफ़ करो तो इधर गंद। जिस घर में बच्चे हों तो उस घर में तो सारी सी बात है गंद तो होता ही होता है। तो मेरे तो माशाल्लाह से 2 बेटे जो हैं वो बड़े हैं, वो तो समझदार है। एक छोटी है, वो थोड़ा बहुत ऐसे मतलब गंद वगैरह डालती है, पर उसको भी मैंने मतलब ऐसे ट्रेन किया हुआ है कि वो मतलब ज़्यादा नहीं गंद डालती। घर मेरा इतना गंदा वैसे होता नहीं है, पर फिर भी देखें सफाई तो करनी पड़ती है, चाहे घर साफ़ हो या गंदा हो। डेली की आपकी रूटीन होती है कि आपने घर को साफ़ करना ही है, जैसे जैसा भी है। तो बस यहाँ पे मैंने पौधों को पानी वगैरह दिया था। इतना ज़रूरत तो नहीं पड़ी क्योंकि बारिश की वजह से ज़्यादा, पर जो ये साइड पे पड़े होते हैं इनको थोड़ी बारिश कम पड़ती है, तो मैंने थोड़ा इनको पानी वगैरह दे के सब कुछ करके। तो ये देखिए अभी भी स्टिल बारिश स्टार्ट है पिंडी इस्लामाबाद में। आप यकीन करें पिछले 2 से 3 दिनों से स्टिल बारिश है। तो ये सुना है कि स्टिल जो बारिश होती है वो ज़मीन के लिए अच्छी नहीं होती। और ये लास्ट नाइट जो है ज़लज़ला भी आया था रात का। ये मतलब ये पिछले दिन का व्लॉग है मेरा, तो उसी दिन रात को ना ज़लज़ला भी आया था। तो वही बात है कि ये सुनी हुई हमने भी बात है कि जो स्टिल बारिश हो रही होती है ना वो ज़मीन के लिए अच्छी नहीं होती है। तो वही चीज़ देखें कि ज़लज़ला भी आया उस वजह से फिर।
تو یہاں جی دیکھیں روم وغیرہ بھی میں نے صاف کر لیے تھے، روم نیٹ کلین کر لیا تھا سارا، بیڈ شیٹ بھی وغیرہ میں نے چینج کی تھی آج، میں نے کہا چلے آج تھوڑا ڈیپلی کلین کر لیتے ہیں۔ ویک میں میری 1 سے 2 دفعہ تو بیڈ شیٹ چینج ہو جاتی ہے، کیونکہ بچے بڑے ہیں، وہ اپنے روم میں ہوتے ہیں، اس روم میں میں، ہسبینڈ اور یہ چھوٹی جو ہماری ہے یہی ہوتی ہے، بڑے بچے اپنے روم میں ہوتے ہیں، تو بیڈ شیٹ اتنی گندی ہوتی نہیں ہے، پھر بھی میں ویک میں میکسیمم 2 دفعہ تو میری چینج ہو ہی جاتی ہے، کیونکہ ڈیلی کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اور یہ دیکھیں جی، یہ جو میڈم اس ٹائم کارڈ بنا رہی تھی، یہ مجھے کارڈ اس نے بنایا نہیں ہے، یہ میرے بیٹے کا جو مطلب فائنل رزلٹ میں جو کارڈ بننے ہوتے ہیں پہلے کے، وہ دیتے ہیں نا لاسٹ فائنل رزلٹ میں، تو یہ اس کو ملا تھا، آپ نام بھی پڑھے ہوں گے، باہر حاشیے لکھا ہوا تھا، تو اسی کے کارڈ پہ نا اس نے کچھ اپنی ایڈیٹنگ کر کے، اس ٹائپنگ کچھ کر کے نا، تو مجھے کہہ رہی ہے ماما میں نے آپ کے لیے بنایا ہے ہیپی مدرس ڈے کا، تو میں نے کہا جی اچھا جی۔ تو چلے جی، یہاں پہ شام کا ٹائم ہو گیا تھا، تو ہم جا رہے تھے کسی ریلیٹیوز کی طرف، ان کی طبیعت تھوڑی خراب تھی، ان کا آپریٹ ہوا تھا آنکھوں کا، تو انہیں پوچھنے کے لیے تو ادھر جا رہے تھے، تو یہ ڈریس میں نے پریس کر کے رکھا تھا، یہ برانڈ بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، سایہ کا ہے، ماشاءاللہ سے بہت اچھا سٹف تھا ان کا، سایہ برانڈ کا بہت اچھا سٹف ہوتا ہے، اسٹیچنگ بھی یہ دیکھے میں نے، یہ میں درزی سے نہیں میں سلواتی، میں نے نا اپنے لیے ایک درزن رکھی ہوئی ہے جو بہت اچھے کپڑے سٹیچ کرتی ہیں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کلر کمبینیشن اس کا کتنا پیارا ہے، چنری سٹائل میں ہے یہ، اور دوپٹہ اور یہ مطلب شرٹ وغیرہ کلر کمبینیشن بہت زبردست تھا، یہ ان کا سٹف بھی بہت اچھا سایہ برانڈ کا۔ تو یہاں جی بس میں ریڈی ہو گئی تھی، تو جا رہے تھے ہم، میں نے کہا چلے میں آپ لوگوں کو تھوڑی سی اپنی فل لک تو نہیں دکھا سکتی، تو میں نے کہا چلیں تھوڑا سا میں آپ کو اپنا ڈریس کا تھوڑا سا دکھا دوں کہ کیسا سٹچ ہوا ہے، اور کیسا ہی دیکھیں کتنا پیارا گلا بنا ہوا ہے۔ اور یہاں جی بس ریڈی شیڈی ہو رہے تھے، پرفیوم وغیرہ لگا کر اور سب کچھ آپ لوگوں کو پتہ ہے جب کہیں جانا ہو تو یہ سب چیزیں ضروری ہوتی ہیں۔ تو یہاں جی ہماری تیاری ہو رہی تھی، میں بھی تیار ہو گئی تھی، پھر میں نے اپنی بیٹی کو تیار کیا، ہم دونوں ماں بیٹی نے میچنگ کی تھی آج، اس کو میں نے پنک شرٹ پہنا دی تھی، میں نے کہا آپ بھی میرے ساتھ میچنگ کرو، تو یہ میڈم آپ دیکھ سکتے ہیں لپسٹک لگائی ہوئی ہے، میرے بیگ میں سے نکال کر نا اس نے خود سے لپسٹک جو ہے وہ اپنے فیس پر خود لگا لیتی ہے۔ تو بس یہاں پہ نکلنے کی تیاری تھی، ابھی ہم نکلے ہیں، یہاں سے ہم نکلنے لگے تھے، تو ابھی یہاں سے پہلے میں نے اپنی جانا تھا نند کے گھر، تو یہاں سے پھر میں رکشے میں بیٹھ کر ان کے گھر گئی ہوں، وہاں سے پھر ہم گاڑی پر، کیونکہ گاڑی تو گھر میں کھڑی تھی پر ہسبینڈ بھی کہیں گئے ہوئے تھے، اور جو میری نند کا بیٹا وہ بھی گھر پر نہیں تھا، تو گاڑی کوئی ڈرائیو کرنے والا نہیں تھا، ویسے میں نے ڈرائیونگ سیکھی ہوئی ہے پر ابھی مطلب اس ٹائپ کا میرے میں کانفیڈنس نہیں ہے کہ میں اکیلی کہیں گاڑی لے کے جا سکوں، چلا لیتی ہوں، میں نے ڈرائیونگ کورس کیا ہوا ہے پورا، تو بس ابھی کانفیڈنس نہیں ہے اتنا، کیونکہ تھوڑی پریکٹس اتنی نہیں کی میں نے ابھی، تو بس اس لیے میں اکیلی کہیں لے کے جاتی نہیں ہوں گاڑی کھڑی تھی گھر پر، تو بس ہسبینڈ نہیں تھے گھر اس لیے، تو یہاں جی میں رکشے میں بیٹھ کر ابھی اپنی نند کے گھر جاؤں گی، تو پھر وہاں سے میں، میری نند اور یہ بیٹی جو ہے پھر وہاں سے، یہ دیکھیں جی اب یہاں سے ہم نے پھر ان ڈرائیو کروائی، تو ان ڈرائیو پر بیٹھ کر پھر ہم جس ریلیٹیوز کے گھر جانا تھا ان کا پوچھنے کے لیے گئے، تو ان کا گھر تھا بیریا میں، پھر یہ دیکھیں بیریا کا یہاں پہ موسم اتنا اچھا تھا، اتنا اچھا تھا، اتنا دل خوش ہو رہا تھا نا، آپ یہ گرینی دیکھ کر نا تو ویسے ہی آپ کی نا آنکھوں کو اتنی ٹھنڈک ملتی ہے، تو آپ کا موڈ جیسا بھی ہو نا، ایسا موسم دیکھ کے آپ کا آٹومیٹکلی موڈ جو ہے نا وہ اچھا ہو جاتا ہے، چاہے آپ جتنا مرضی غصے میں ہو یا ڈپریشن میں ہو یا جیسے بھی ہو، تو ایسا موسم دیکھ کے، یہ گرینی دیکھ کے آپ کا ویسے ہی جو ہے نا وہ موڈ آٹومیٹکلی اچھا ہو جاتا ہے، تو میرے ساتھ بھی یہی سین ہے، میں جتنا بھی غصے میں ہوں، جتنے بھی میرا موڈ خراب ہو، میرا ایسا موسم دیکھ کے نا میرا آٹومیٹکلی جو ہے نا وہ موڈ اچھا ہو جاتا ہے، کیونکہ مجھے یہ گرینری، ایسا موسم، یہ بھیگی ہوئی سڑکیں جو ہوتی ہیں، روڈز جو ہوتی ہیں گیلی گیلی بارش کی وجہ سے، مجھے بہت اچھی لگتی ہیں، تو بس یہاں پہ ہم واپس نکل آئے تھے، ریلیٹیوز کو جن کو پوچھنا تھا پوچھنے کے لیے گئے تھے، وہاں سے ہم واپس نکل آئے تھے، تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں آتے آتے ہی کتنا موسم چینج ہو گیا، اور یہاں پہ اتنی تیز بارش سٹارٹ ہو گئی تھی، جیسے ہی ہم گھر والی روڈ پر آئے ہیں نا، گھر سے اترنے لگے ہیں، گاڑی سے مطلب اترنے لگے ہیں، تو اتنی تیز بارش سٹارٹ ہو گئی تھی، آپ آگے کلپ میں دیکھیے گا، یہاں بس جی ہم گھر کے قریب ہی تھے، راستے میں میں نے اپنی نند کو جو ہے ان کے گھر پہ اتار دیا تھا ہم نے، اور پھر آگے ہمارا گھر تھا، تو میں اور میری بیٹی اکیلی ہی گاڑی میں ابھی، تو بس ہمارا بھی گھر آنے والا ہے، تو یہاں جی ابھی ہم اترے ہی تھے گاڑی سے، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اتنی تیز بارش سٹارٹ ہو گئی تھی کہ اچانک سے پتہ ہی نہیں چلا، ایک دم سے اچھی والی رکی ہوئی تھی بارش، تو ایک دم سے سٹارٹ ہو گئی تھی، یہاں جی ہم دروازے پہ جا رہے ہیں کہ کھولیں ہم اندر آئیں، تو بہت تیز بارش سٹارٹ ہو گئی تھی، تو آئی تھنک سو ویڈیو بھی اینڈ ہی ہونے لگی ہے، تو اگر آپ کو میرا ولاگ اچھا لگا ہے، میرے ویڈیو کلپس، میرے بچوں کے کلپس یا میرے گھر کی جو بھی روٹین ہے وہ اچھی لگتی ہے، تو آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر آپ کا دل مانے تو آگے اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ بھی شیئر کر دیا کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں تو جی نیا نیا سٹارٹ کیا ہے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ آپ کو اچھے سے اچھی ویڈیو دینے کی کوشش کروں گی، تو یہاں جی گھر آئی تھی، تو بس بچے جو تھے بیٹے گھر ہی تھے، تو وہ
भूख से बैठे हुए थे कि मामा भूख लगी है, तो मैंने कहा चले मैं जल्दी जल्दी आपको फ़्राइज़ बना देती हूँ, और साथ मैंने थोड़े से पकौड़े वगैरह बना लिए थे क्योंकि बाहर बारिश भी हो रही थी, तो मैंने कहा मौसम के हिसाब से जो है वो यही चीज़ें अच्छी हैं। तो ये देखें जी, पकौड़े भी मैंने बना लिए थे, बच्चों के लिए फ़्राइज़ भी बना लिए थे, और यहाँ पे हम बैठकर अपना डिनर एंजॉय कर रहे हैं। इस टाइम भी बाहर जो है ना वो बारिश स्टिल चल रही थी, और सही तूफ़ानी बारिश थी। अभी शायद मैं आपको दिखाऊंगी भी कि बाहर बारिश हो रही है। तो चले जी, यहाँ पर अपनी जो है वो वीडियो का इख्तिताम करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, अगर आपको बहुत अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अपनी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरे व्लॉग्स कैसे लग रहे हैं, ताकि मैं और अच्छी कोशिश कर सकूँ आप लोगों के लिए अच्छे व्लॉग्स लाने की। चलो जी, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।